स्कॉर्पियो, आज की वीडियो बहुत खास होने वाली है क्योंकि ईद की वजह से इस बार हम सिर्फ एक हफ्ते की नहीं, पूरे 14 दिनों की पेशगोई देखने जा रहे हैं। और ये 14 दिन तुम्हारे लिए आम नहीं है। ये एक ऐसा मरहला हो सकता है जहां पहले तुम्हारे दिल में खुशी, मोहब्बत और ज़िंदगी को महसूस करने की ख्वाहिश दोबारा जागेगी, और फिर 20 मार्च के बाद तुम्हारी तवज्जो काम, सेहत, रोज़मर्रा के मामूल और ज़िंदगी की तरतीब की तरफ ज़्यादा मजबूती से जाएगी। यानी स्कॉर्पियो, पहला हिस्सा दिल का है, दूसरा हिस्सा नज़्म का है। स्कॉर्पियो, लोग अक्सर तुम्हें गहरा, खामोश और मजबूत समझते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि तुम्हारे अंदर शिद्दत के साथ एक बहुत नरम दिल भी होता है। मसला सिर्फ ये है कि तुम हर किसी को अपने दिल के अंदर आने नहीं देते, और कभी कभी तुम खुद भी अपने अंदर के इस हिस्से को पीछे धकेल देते हो, जो मोहब्बत करना चाहता है, जो खुशी कबूल करना चाहता है और जो ज़िंदगी को सिर्फ बर्दाश्त नहीं बल्कि जीना चाहता है। 16 मार्च से 19 मार्च तक कायनाती फिजा तुम्हें इस हिस्से के करीब ला सकती है। ये दिन तुम्हारे लिए मोहब्बत, दिलचस्पी, खुशी और उस बात को जगा सकते हैं कि तुम्हें असल में जिंदा किस चीज़ से महसूस होता है। अगर पिछले कुछ वक्त से तुमने अपनी खुशी को मुसलसल पीछे रखा हुआ था और सिर्फ जिम्मेदारियों और दबाव को अहम समझा था, तो ये वक्त तुम्हें बार बार याद दिला सकता है कि इंसान सिर्फ बोझ उठाने के लिए नहीं बना, इंसान महसूस करने के लिए भी बना है, मोहब्बत के लिए भी, खुशी के लिए भी। 18 मार्च के करीब पाइसेस इन न्यू मून तुम्हारे लिए दिल, खुशी, रूमानी कैफियत और तख्लीकी तवानाई में एक खामोश नई शुरुआत ला सकता है। ये शोर वाली शुरुआत नहीं होगी। ये ऐसा लम्हा हो सकता है जब तुम अपने आप से खामोशी से ये सवाल करो, क्या मैं सिर्फ मजबूत रहने के लिए बना हूँ, या मैं मोहब्बत के लिए भी बना हूँ? क्या मैं सिर्फ संजीदगी हूँ, या मेरे अंदर रोशनी भी है? अगर तुम किसी रिश्ते में हो तो 16 से 19 मार्च तक नरमी, कुर्ब, सच्ची तवज्जो और दिल की मौजूदगी बहुत मायने रख सकती है। कभी एक नर्म जुमला वो काम कर देता है जो लंबी बहसें नहीं कर सकती। अगर तुम तन्हा हो तो ये दिन किसी कशिश, किसी दिलचस्पी या किसी ऐसे एहसास को जगा सकते हैं जो तुम्हारे दिल को खामोशी से छू जाए। लेकिन यहाँ एक एहतियात है। दिल खोलना अच्छी बात है, मगर खुद को फौरन मुकम्मल तौर पर किसी के हवाले कर देना ज़रूरी नहीं। एहसास को महसूस करो, मगर इसकी हकीकत भी परखो, क्योंकि तुम्हारे लिए शिद्दत और सच्चाई हमेशा एक चीज़ नहीं होती। 19 मार्च के बाद और ख़ास तौर पर 20 मार्च से फ़िज़ा बदलती है। यहाँ सन का एरीज़ में दाखिला और मरकरी का डायरेक्ट होना तुम्हारी तवज्जो काम, सेहत और रोज़मर्रा के मामूल, तरतीब और अमली जिम्मेदारियों की तरफ ज़्यादा मजबूती से ले जा सकता है। अब सवाल ये नहीं रहता कि तुम क्या महसूस कर रहे हो, अब सवाल ये बनता है कि तुम अपनी ज़िंदगी को किस तरह चला रहे हो। अगर दिल में मोहब्बत जागी है तो इसे वक्त कैसे दोगे? अगर तुम्हारे अंदर कोई तख्लीकी रोशनी जागी है तो इसे अपने मामूल में जगह कहाँ दोगे? स्कॉर्पियो, ये मरहला तुम्हारे लिए बहुत अहम है, क्योंकि तुम गहराई से महसूस तो बहुत करते हो, मगर कभी कभी जो चीज़ दिल में जागती है इसे ज़मीन पर उतारने में देर कर देते हो। 20 से 23 मार्च तक तुम अपनी बेतरतीबी को ज़्यादा साफ नज़र से देख सकते हो। नींद की कमी, खाने का बेकायदा होना, वक्त का बिखरा होना, कामों का जमा होना और अपनी तवानाई गलत जगहों पर खर्च करना। और ये भी मुमकिन है कि तुम्हें महसूस हो कि अब छोटी छोटी चीज़ों को दुरुस्त करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि दिल के जज्बात तभी खूबसूरत रहते हैं जब ज़िंदगी की ज़मीन इनके लिए मजबूत हो। अगर ज़मीन ही बिखरी हुई हो तो एहसास भी थकने लगता है। इसलिए 20 मार्च के बाद तुम्हारे लिए सादा निज़ाम बहुत फ़ायदा दे सकता है। अपने दिन का वक्त लिखना, अपने जिस्म की सुनना, कामों को तरजीह देना, अपनी नींद को अहमियत देना और ये देखना कि किस चीज़ पर तुम्हारी तवानाई ज़ाया हो रही है। मरकरी के डायरेक्ट होने से जो बातें उलझी हुई थी, इनमें आहिस्ता आहिस्ता वजाहत आ सकती है। जो बात दिल में थी वो ज़बान पर आ सकती है। जो काम रुका हुआ था इसके लिए जहन तैयार हो सकता है। लेकिन यहाँ भी जल्दी नहीं करनी। फैसला करो मगर होश के साथ, बात करो मगर नरमी के साथ, नज़म लाओ मगर खुद पर जुल्म किए बगैर। 22 मार्च के आसपास
مارس اور جوپیٹر کی مدد تمہیں ایک خاص عملی حوصلہ دے سکتی ہے کہ جو چیز دل میں جاگی تھی اسے قدم کی صورت دی جا سکے۔ یہ وقت تمہیں یہ ہمت دے سکتا ہے کہ کسی اچھے خیال کو صرف خواب نہ رہنے دو، کسی رشتے کو صرف خاموش احساس نہ رہنے دو، اور کسی تخلیقی خواہش کو صرف دل کی چنگاری نہ رہنے دو، بلکہ اس کے لیے وقت نکالو، ترتیب بناؤ اور اسے زندگی کا حصہ بناؤ۔ لیکن ساتھ ہی ایک دھند بھی ہو سکتی ہے، اس لیے 22 سے 25 مارچ تک اسکارپیو کے لیے بہترین اصول یہ ہے: دل کی سنو مگر حقیقت بھی دیکھو، جذبہ رکھو مگر توازن بھی رکھو، خواب کو جگا دو مگر زمین نہ چھوڑو۔ 25 مارچ کے بعد فضا مزید سنجیدہ ہو سکتی ہے۔ جو چیز تمہیں اچھی لگ رہی تھی، کیا اس کے لیے تم واقعی جگہ بنا رہے ہو؟ جو بات تم کہنا چاہتے ہو، کیا اسے ذمہ داری سے کہہ رہے ہو؟ جو زندگی تم چاہتے ہو، کیا تم اس کی قیمت دینے کے لیے تیار ہو؟ 26 سے 29 مارچ تک اسکارپیو کے لیے اصل فائدہ یہ ہو سکتا ہے کہ اب تم اپنے دل اور اپنی ذمہ داریوں کے درمیان ایک بہترین توازن دیکھنے لگو۔ اب تم یہ سمجھ سکتے ہو کہ صرف خواہش کافی نہیں، صرف نظم بھی کافی نہیں، اصل طاقت ان دونوں کے ملاب میں ہے۔ محبت بھی، ترتیب بھی، نرمی بھی، ذمہ داری بھی، اور محبت اور رشتوں کی بات۔ یہ 14 دن اسکارپیو کے لیے محبت کو بھاری نہیں بلکہ زندہ بنا سکتے ہیں۔ اگر تم کسی رشتے میں ہو تو نرمی، توجہ اور اصل موجودگی بہت کچھ بدل سکتی ہے۔ 20 مارچ کے بعد اگر تم اپنی بات صاف مگر نرم انداز میں رکھو تو وہ فاصلہ بھی کم ہو سکتا ہے جو کافی عرصے سے نام لیے بغیر موجود تھا۔ اگر تم سنگل ہو تو کسی خاموش رابطے کی طرف دل مائل ہو سکتا ہے، لیکن صرف شدت کو محبت نہ سمجھ لینا۔ اب کام، رزق اور عملی زندگی کی بات۔ یہ 14 دن پہلے تمہیں دل کی آواز سناتے ہیں اور پھر اس آواز کو معمول میں جگہ دینا سکھاتے ہیں۔ اگر تم ملازمت کرتے ہو تو یہ وقت تمہیں یہ سکھا سکتا ہے کہ صرف محنت کافی نہیں، درست ترتیب بھی ضروری ہے۔ اگر تم کاروبار کرتے ہو تو کسی تخلیقی خیال یا دل کے قریب منصوبے کو عملی صورت دینے کا وقت آ سکتا ہے، لیکن فوراً سب کچھ ایک ہی جگہ نہ لگا دینا۔ پہلے دیکھو، پہلے ترتیب دو، پھر قدم بڑھاؤ۔ صحت اور اندرونی کیفیت کے لحاظ سے یہ وقت تمہارے لیے جذباتی شدت اور پھر عملی دباؤ دونوں لا سکتا ہے، اس لیے اپنی نیند کو اہمیت دو، اپنے وقت کو لکھو اور اپنے ذہن کو مزید نہ بکھرنے دو۔ اب پورے 14 دن کا نچوڑ سنو۔ 16 سے 19 مارچ تمہارے دل کو جگا سکتے ہیں۔ 18 مارچ کے قریب نیو مون تمہیں محبت، خوشی اور تخلیقی روشنی کے حوالے سے نیا احساس دے سکتا ہے۔ 20 سے 23 مارچ تمہیں کام، صحت، روٹین اور ترتیب کی طرف لے جا سکتے ہیں، اور مرکری کے ڈائریکٹ چال الجھی ہوئی باتوں کو کھولنا شروع کر سکتی ہے۔ 22 سے 25 مارچ تمہیں حوصلہ، عمل اور دل کی چیزوں کو زمین پر لانے کی طاقت دے سکتے ہیں، اور 26 سے 29 مارچ تمہیں یہ سکھا سکتے ہیں کہ گہرائی کی اصل جیت اسے زندگی کی شکل دینے میں ہے۔ اسکارپیو، اگر ان 14 دنوں میں تمہیں ایک ہی بات یاد رکھنی ہو تو وہ یہ ہو: میں صرف برداشت کرنے کے لیے نہیں ہوں، میں محسوس کرنے کے لیے بھی ہوں۔ میں صرف خواب دیکھنے کے لیے نہیں ہوں، میں انہیں اپنی زندگی میں جگہ دینے کے لیے بھی ہوں۔ میں اپنے دل کی سچائی کو نظم کے ساتھ حقیقت میں بدل سکتا ہوں۔ اور آخر میں کمنٹس میں صرف ایک لفظ لکھنا: محبت، نظم، دل یا نیا آغاز، کیونکہ اسکارپیو اس بار تمہاری اصل طاقت صرف تمہاری خاموش گہرائی نہیں، تمہاری اصل طاقت وہ لمحہ ہے جہاں تم اپنے دل کی آگ کو اپنی زندگی کی روشنی بنا دیتے ہو۔ اسکارپیو، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل ایسٹرو سائنس اردو کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔